हेलो दोस्तों, तो आज और एक कुरान चैप्टर हम देखने जा रहे हैं जिसमें ये पूछा जा रहा है कि व्हाट डज अल्लाह स्वेयर बाय इन सूरा असर। तो इसमें अल्लाह क्या कहना चाह रहा है, आइए इसे सुनते हैं। डेफिनेटली ये बहुत अच्छी लर्निंग्स होने वाली है। कुरान की क्लिप्स छोटी छोटी बहुत ज़्यादा लर्निंग लेसन्स है लाइफ में। तो सूरा असर में क्या होने वाला है, आइए देखते हैं इसे। सूरह अल असर में अल्लाह कसम खाकर फरमाता है कि ज़माने की कसम, यकीनन हर इंसान नुकसान में है। ये कौन सा नुकसान है जिसके बारे में अल्लाह ने ज़माने की कसम खाई है, और यहाँ ज़माने से क्या मुराद है? कौन से ज़माने की कसम? असर असल में है क्या? यहाँ नुकसान का मतलब वो नुकसान नहीं जो हम आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं, बल्कि ये नुकसान दरअसल उस बड़ी तबाही का नुकसान है जिसके बारे में अल्लाह ने कसम खाई कि सिवाय उन लोगों के जो नेक आमाल करते हैं, उनके अलावा हर इंसान के लिए तबाही है। वो तबाही जिसके बारे में इंसान ने खुद को ला इल्म रखा हुआ है। सूरह असर कुरान मुकद्दस की तरतीब के लिहाज से 103 नंबर सूरत है। ये नाम सूरह की पहली आयत के लफ्ज़ अल असर से माखूज़ है। ये सूरत जामे और मुख्तसर कलाम का बेमिसाल नमूना है। इसके अंदर चंद अल्फाज में मानी की एक दुनिया भर दी गई है। इसमें बिल्कुल दो टोक तरीके से बता दिया गया है कि इंसान की फलाह का रास्ता कौन सा है और इसकी तबाही और बर्बादी का रास्ता कौन सा। इमाम शाफी ने बहुत सही कहा है कि अगर लोग इस सूरत पर गौर करें तो यही इनकी हिदायत के लिए काफ़ी है। इस सूरत में अल्लाह असर की कसम खाकर फरमा रहा है। असर के मानी ज़माने के हैं, यानी लफ्ज़ असर में ज़माने या वक्त के गुज़रने और इसकी तेज़ रवी की तरफ इशारा है। बाज़ मुफस्सिरीन ने वल असर से मुराद नमाज असर का वक्त यानी ज़माना भी लिया है कि यहाँ पर अल्लाह ताला ने असर की नमाज की वक्त की कसम याद फरमाई है, इसलिए कि ये नमाज दरमियानी नमाज है। हदीस शरीफ में आया है कि नमाज असर की फ़िक्र करो क्योंकि ये बड़ी ख़तरे वाली नमाज है। ख़तरे वाली नमाज से मुराद यही है कि ये दिन की दरमियानी नमाज है, इसलिए इसके छूटने या क़ज़ा होने का ख़तरा ज़्यादा होता है। आम तौर से असर के वक्त लोग अपने कामों, तिजारत, नौकरी या दीगर मसरूफियात में गुम होते हैं। इसलिए यहाँ बाज़ मुफस्सिरीन ने ये मानी लिया है कि वल असर फरमाकर अल्लाह ताला असर की नमाज के वक्त की कसम याद फरमा रहा है ताकि इस नमाज की अहमियत को वाज़े कर दिया जाए। लेकिन इसके अलावा यहाँ एक ऐसी बात भी पोशीदा है जो अपने अंदर एक पूरी कायनात रखती है। लफ्ज़ असर असल में निचोड़ने को कहते हैं। जिस असर यानी ज़माने की कसम खाई गई है, ये कसम इस अहमियत की बिना पर है जो दिन के इस मौके को हासिल है, क्योंकि ये वक्त इंसानों की हयात और निज़ाम ज़िंदगी के ख़ात्मे का वक्त होता है, और ये वक्त इंतहाई मुख्तसर होता है जो जल्दी गुजर जाता है। दिन के काम अपने अंजाम को पहुँचते हैं, परिंदो चरिंद अपने अपने आशियानों और ठिकानों को लौटते हैं, सूरज मगरिब में अपना सर छुपा लेता है और फ़िज़ा बतदरीज तारीक होती चली जाती है। ये इख्तिताम और तगय्युर इंसान को खुदा की शानदार कुदरत की तरफ जो इस निज़ाम पर हाकिम है मुतवज्जा करता है, और हकीकत में ये तौहीद की निशानियों में से एक निशानी और परवरदिगार की आयतों में से एक आयत है जो कसम के लायक है। इस सूरत की पहली आयत में अल्लाह इंसान को ज़माने यानी वक्त की अहमियत का बता रहा है कि वो लोग नुकसान में हैं जो वक्त को नहीं समझते, क्योंकि वक्त एक ऐसी चीज़ है जो गुजर जाती है और वापस नहीं आती। इस थोड़े से वक्त में हमारे पास बहुत मौके होते हैं जो हमें अल्लाह के करीब ला सकते हैं। तो ये कसम उन लोगों के लिए है जो वक्त के इस मौके को ज़ाया कर देते हैं। असर के ज़माने की कसम भी इसीलिए है क्योंकि असर की नमाज भी दिन की आखिरी नमाज होती है, जिसके बाद अंधेरा छा जाता है और पूरे दिन में इंसान ने जो कुछ किया होता है वो वापस नहीं आ सकता। इसकी मिसाल ऐसी है जैसे कोई बर्फ़ के टुकड़े फ़रोख्त करता है जो दिन की रोशनी में तेज़ी से पिघलती है। इसलिए उस शख्स की कोशिश होती है कि जल्द से जल्द उस तमाम बर्फ़ को फ़रोख्त करके ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाए।
کیونکہ اگر وہ برف فروخت کیے بغیر پگھل گئی تو اس کے پورے دن کی محنت ضائع ہو جائے گی، یعنی عمر کی جو مدت انسان کو دی گئی ہے وہ برف کے گلنے کی طرح تیزی سے گزر رہی ہے۔ اس کو اگر ضائع کیا جائے یا غلط کاموں میں صرف کیا جائے تو یہی انسان کا خسارہ ہے۔ اس صورت میں انسان کا لفظ استعمال ہوا ہے جو واحد ہے، لیکن یہاں اس کا مطلب دنیا کے تمام انسان ہے، کیونکہ یہ صورت جو بھی پڑھتا ہے وہ یہی سمجھتا ہے کہ اس میں اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ جیسے قیامت کے روز ہر انسان اپنے بارے میں ہی فکر مند ہوگا سوائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ انسان خسارے سے الگ نہیں ہو سکتا، کیونکہ خسارے کے معنی ہے اصل مال کا ضائع ہو جانا، اور انسان کا اصل مال اس کی عمر ہے، اور وہ بہت کم اپنی عمر کے ضائع ہونے سے بچ سکتا ہے، کیونکہ انسان کے اوپر جو وقت بھی گزر رہا ہے اس سے اگر وہ گناہوں میں مصروف رہے تو اس کے نقصان میں کوئی شک نہیں۔ سورہ العصر کی اس آیت میں یہ وارننگ دی گئی ہے کہ ہر انسان اصل میں خسارے اور نقصان میں مبتلا ہے سوائے مومنین اور صالحین کے۔ سورہ عصر وہ 4 نکاتی ایجنڈا ہے جو انسان کو دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے ہمکنار کر سکتا ہے، یعنی ایمان، عمل صالح، تواصو بالحق اور تواصو بالصبر۔ سورہ عصر کا اگر گہرائی سے جائزہ لیں تو جو بات سمجھ میں آتی ہے تو وہ یہ کہ یہی چاروں امور نیکی پر گامزن لوگوں اور برائی پر گامزن لوگوں دونوں کو کسی نہ کسی حال میں برداشت کرنا پڑتے ہیں۔ مثلا ایک چور اگر چوری کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کا دل اسے یہ یقین دلاتا ہے کہ یہ کام منافع بخش ہے، اسے کر دو تو مفت میں امیر ہو جاؤ گے، گویا وہ اس پر ایمان لاتا ہے۔ پھر چوری کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتا ہے، یعنی عمل کرتا ہے جس پر ایمان لایا۔ پھر جب وہ چوری کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اپنے جیسے لوگ ڈھونڈتا ہے، ان کو اس کام کی طرف مائل کرنے کے لیے دلائل دیتا ہے، یعنی تواصو بالحق کی شک پر عمل درآمد کرتا ہے۔ پھر اگر وہ چوری کا پیشہ اپنا لیتا ہے تو ظاہر ہے کبھی نہ کبھی تو پکڑے بھی جانا ہوگا، تو نتیجتاً جو مار اسے کھانی پڑتی ہے اس پر صبر بھی کرتا ہے۔ تو گویا ایک چور کو بھی ان چاروں مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ تو کیوں نہ انسان حق کا راستہ اپنائے، انبیاء کے طریقے پر چلیں تاکہ کامیابی اس کا مقدر بنے، اور تاکہ زندگی کے اس کاروبار میں جس کا اصل سرمایہ وقت ہے، اس سے قیمتی چیز کوئی اور ہے ہی نہیں، اس کی قدر کریں، سمجھیں اور اس کو مفید کاموں میں لگائیں۔ سورہ عصر کا یہی پیغام ہے جس پر غور کر کے انسان کامیاب ہو سکتا ہے۔ تو دوستو جیسا کہ ہم نے دیکھا سورہ العصر جو ہے یہ دس از 103 چیپٹر آف قرآن، اینڈ اس میں 3 آیتیں اور ورسز ہوتے ہیں، اینڈ یہ میں کہوں گی 3rd شارٹیسٹ چیپٹر آف قرآن کا ہے۔ اور سورہ العصر ان دا نیم آف سوراز جو قرآن میں ہے، ان جنرل یہ بتاتا ہے اوتھ آف اللہ، یعنی اللہ جو سویر کرتا ہے، قسم کھاتا ہے ہیومن بینگز کو لے کے، دیٹ سارے ہیومن بینگز جو ہیں، یعنی جتنے بھی آدمی ہیں، جتنی بھی عورتیں ہیں، یا جتنے بھی پرانی ہیں، سب ڈس ایڈوانٹیجز ہیں کچھ کچھ چھوڑ کے۔ ٹھیک ہے، ایسا کیوں کہا گیا ہے؟ اس کا ایک اپنا گریٹ سگنیفیکنس ہے، کیونکہ پروفٹ محمد نے ایڈوائز کری تھی لوگوں کو ایک دوسرے کو کس طریقے سے ٹریٹ کیا جائے۔ ٹھیک ہے، اس میں جو 3 ورسز ہیں، 14 ورڈز ہیں، 73 لیٹرز ہیں، اتنا مطلب میں نے تھوڑا سا فگر آؤٹ کرا تھا اس سورہ کے بارے میں، اینڈ دس از امنگسٹ ون آف دا موسٹ سیورل شارٹ ورسز جو پوری قرآن میں آپ کو دیکھنے کو ملے گا، اور بہت ساری چیزیں آپ کو سورہ العصر کے بارے میں پتہ کریں گے۔ آپ سب زیادہ قرآن دیکھ کے بتا سکتے ہیں مجھے، تو اور کیا اس میں خاص ہے سورہ العصر میں، وہ آپ مجھے کامنٹس کر کے بتا سکتے ہیں۔ تو آئی بی لوکنگ فارورڈ ٹو ریڈنگ یور کامنٹس۔ میں ملتی ہوں آپ سے اگلی کلپ کے ساتھ، تب تک کے لیے جے ہند، خوش رہیے، مسکراتے رہیے۔